बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नजरीन, एक बात तो तय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा मुलतवी करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के लिए एक बहुत ज्यादा तनकीद का बायस बन रहा है। बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने वर्कर्स अलीमा खान साहिबा की स्टेटमेंट के बाद, जिसके अंदर उन्होंने ये फरमाया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अभी रहनुमा है वो इमरान खान साहब को जेल से नहीं निकालना चाहते, उसके बाद से इज़्तिराब का शिकार जरूर नजर आते हैं। इसमें एक बात भी तय है कि मुख्तलिफ जराए से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो फूट की खबरें हैं और फूट की जो मिसालें हैं वो सामने आने लगी हैं। एक तरफ केपीके में सीएम केपीके वर्सेस शकील खान वाला मामला वो सामने था, दूसरी तरफ पंजाब में अब जो जलसा 27 अगस्त को होना था वो होना है या नहीं होना, इसके ऊपर भी कंफ्यूजन पाई जा रही है। दूसरी तरफ अलीमा खान साहिबा और बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से जो इख्तलाफात हैं वो भी उठकर सामने आ रहे हैं। लेकिन ये बात सिर्फ और सिर्फ पीटीआई के अंदरून या मीडिया पर होना बात अलग है, और स्पेशली वो लोग जो इख्तलाफ करते हैं उनका कहना अलग है। लेकिन अमीर मकाम साहब इस टाइम पर पीएमएलएन के रहनुमाए केपीके से ताल्लुक रखते हैं, वो भी इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि जी फूट पड़ी हुई है, आने वाले वक्तों के अंदर कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। लड़ाई अभी केपीके में चल रही, उनके और कोई इख्तिलाफात नहीं है। इस पर इख्तिलाफात है कि मेरा इतना हिस्सा बनता है और मेरा इतना हिस्सा बनता है, उस पर वही लड़ाई है। रात को लोगों को बुलाकर और एफिडेविट लेकर दस्तखत किए, सबसे हर एक को डरा धमका कर हर एक एमपीए और एमएलए को कि आप दस्तखत करें कि हमारा इत्तेमाद है। लेकिन किसी दूसरे पर तनकीद करना तो आसान है। इस टाइम पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अपने अंदर पड़ी हुई फूट, अपने अंदर जो मामलात हैं, हुकूमत के जो इत्तेहादियों के आपस के मैटर्स हैं, उनको रिजॉल्व करना जरूरी है, क्योंकि बारहा इस बात की तरफ इशारा किया गया कि इस हुकूमत के पास काफी टाइम नहीं है। इससे पहले ख्वाजा आसिफ साहब भी कहते रहे कि 6 महीने बड़े सेंसिटिव हैं, आने वाले 2 महीने भी बड़े सेंसिटिव होंगे, इसमें भी कोई शक की बात नहीं है। आईनी तरमीम की चहमगोइयां चल रही थी, वो चहमगोइयां भी अब डाई डाउन कर गई हैं। 2 महीने बाद क्या तब्दीलियां आने वाली हैं, इस हवाले से बाबर अवान साहब ने क्या फरमाया वो भी सुना। देखें, 2 महीने इनके पास हैं, 2 महीने के अंदर अंदर ये तब्दीली हर हाल में आएगी। इधर बिफोर दिसंबर और टिल ऑन दिसंबर इलेक्शन का अनाउंसमेंट, नया इलेक्शन का अनाउंसमेंट, और या हमारे मैंडेट की वापसी। अब दूसरी तरफ जो बातें जेल में हुई उसके बारे में भी कयास आराइयां चल रही हैं कि क्या किसी और ने दरवाजा खुलवाया था, जिसके हवाले से कल ही मैं खबर दे चुकी हूं कि मेरे जराए ये कंफर्म कर रहे हैं कि किसी भी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट की इस मुलाकात के अंदर कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, बल्कि जलसा जुलूस को मुलतवी करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी मर्जी थी। ये बात ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं, सुने। जेलों में जो गुफ्तगू है वो सीगा राज में नहीं रहती, सवाल ही नहीं पैदा होता। हर मूवमेंट जो है वो रिकॉर्ड हो रही थी। बहुत बड़ा झूठ, जलसा नाकाम हो रहा था, जलसा जो है मुलतवी कर कहा कि ये हमें एस्टेब्लिशमेंट ने कहा था। एस्टेब्लिशमेंट में कतई तौर पे उनको नहीं कहा कि जलसा जो है अपने अंदर जो इंतशार है उसके डर से जलसा मंसूख। गंडापुर साहब गुजदार नंबर 2 है, उससे भी बहुत आगे हैं। गुजदार जो है वो कम से कम बोलता नहीं था, ये बोलते भी बहुत है। पीटीआई चाहती है कि अपनी जो गिरती हुई मकबूलियत जो है उसको संभाला देने के लिए फिर कोई बयानिया तैयार किया जाए ताकि जो है ये दुकानदारी फिर चमके। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बाबर अवान साहब। डॉक्टर बाबर अवान हैज बीन फेडरल मिनिस्टर कानून और इंसाफ के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और जाने माने कानूनदान है। बहुत शुक्रिया बाबर अवान साहब, आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। आपने ख्वाजा आसिफ साहब की बात सुनी है। बाबर साहब बड़ा क्लियरली कैटेगोरिकली कह रहे हैं कि आपका जलसा खुद नाकाम हो रहा था, इसलिए आप लोगों ने डिले करने के लिए हुकूमत और ऑब्वियसली डिले करने के लिए खान साहब से बात की। अब वो हुकूमत ने कांटेक्ट किया, सिक्योरिटी इश्यूज थे, आपका जलसा नाकाम हो रहा था, इसके ऊपर भी बड़ी स्टेटमेंट्स आ रही हैं। तो हुआ क्या असल में, अंदर खाने की क्या खबर? हुकूमत कौन सी हुकूमत? चलिए मैं हुकूमत से ही शुरू कर लेता हूं, लेकिन एक बड़ा सीरियस नोट है। आज बहुत ज़बरदस्त किस्म का बांग्लादेश के अंदर जो उनकी डिक्टेटरशिप के खिलाफ वो इनकलाब लाए थे, उस इनकलाब की जोश में वो पाकिस्तान में आए और 10 विकेटों से बांग्लादेश जीता। ब्रादर इस्लामी मुल्क है, साबिक मशरकी पाकिस्तान है। पहली मुबारकबाद, मेरे पास 3 मुबारकबादें मैं उनको देना चाहता हूँ, बांग्लादेश की टीम को, हम उनके होस्ट हैं। और दूसरी मुबारकबाद मैं उसको देना चाहता हूँ जो फ्रांस ने जीतने के लिए भी जिसका विजन काम आया था, और उसने कहा था उसके एक साथी ने कि सर ये आपका विजन है। आज भी ये उसका विजन है कि 10 विकेटों से सिर्फ एक इनकलाबी तौर पे हमारी टीम ने जी एक। दूसरी जो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ, इस पर मैं कोई कमेंट नहीं करता जो अभी कहा गया है।
وہ یہ ہے کہ یہ سارے کہتے تھے یہ کھلاڑی ہے، عمران خان اناڑی ہے، اس کو سیاست کا پتہ ہی نہیں ہے. جو قیدی نمبر 804 ہے، اس کی جو جیل کی کھولی ہے جس کو ڈیتھ سیل کہتے ہیں عرف عام میں، اس کھولی کے دروازے کے اندر جو سیاست کا سب سے بڑا تالا ہے اس کی چابی ہے، یہ ثابت ہو گیا ہے. 2 تیسری جو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں، وہ سب سے بڑی مبارکباد ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں استحکام آ سکتا ہے عمران خان کے بغیر. میں نے 2 مہینے پہلے سے کہا ہوا ہے، 2.5 مہینے پہلے سے کہا ہوا ہے کہ عمران ہوگا تو استحکام ہوگا. میں اس بحث میں باقی نہیں جانا چاہتا. ایک کنسیڈریشن تو یہ تھی کہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے جو کیس چل رہا تھا وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. سب سے زیادہ عمران خان نے ہمارے حکمرانوں میں انٹرنیشنل فورمز کے اوپر بھی جا کے کہا ہوا ہے کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دل میں رہتے ہیں. جب کوئی ان پہ رقیق حملہ کرنے کی ناکام کوشش کرتا ہے تو ہمارے دل میں. اس پوائنٹ کے اوپر تو وی آل اسٹینڈ ٹوگیدر. ایک دوسرا یہ ہے کہ دوسرا میں نہیں کہتا. دوسرا آپ نہیں کہتے؟ ابھی 3 آپ مبارکبادیں دے چکے ہیں، ابھی چوتھی رہتی ہے. چلو چوتھی کو رہنے دیں. نہیں، چوتھی میں نے دسمبر کہا ہوا ہے. وہ دسمبر کی میں بات کروں گی. اس سے پہلے میں دے دوں گا. اس سے پہلے دسمبر والی ابھی ہم بات کرتے ہیں ذرا، کیونکہ آپ نے میرے پروگرام میں بھی یہی بات کہی تھی، آپ نے کچھ ابھی ریسنٹ پروگرامز میں بھی یہی بات کہی ہے. لیکن پہلے مجھے خواجہ آصف صاحب والی بات بتا دیں. آپ لوگ خود یہ چاہتے تھے کہ جلسہ ملتوی ہو، لوگ جمع نہیں ہو سکے. پنجاب کی قیادت کے اندر پھوٹ ہونے کی وجہ سے، کے پی کے کی قیادت میں پھوٹ ہونے کی وجہ سے لوگ نکلنا ہی نہیں چاہ رہے تھے. وہ موبلٹی نہیں ہو سکی، موبلائز نہیں کر سکے. یہ جو بھی کہتے ہیں نا، وہ اپنی جو کیمسٹری ہے پالیٹکس کی اس کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ ان کے ہاں ایک بڑے قائد صاحب ہیں، ان کے چھوٹے بھائی صاحب ہیں، وہ سب کا نام ایک طرح ہی لیتے ہیں. جیسے میاں محمد نواز شریف صاحب وہ کہتے ہیں وہ میاں محمد حفظہ شہباز شریف اور میاں محمد سلمان شہباز شریف نہ کہیں تو ان کا گزارا نہیں ہوتا. اس لیے اس پہ میں کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہیے. اس کا جو کمپلیکشن ہے، اس کی جو کیمسٹری ہے، اس کا جو ایجنڈا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، یہ ان کامن پارٹیوں کی طرح کا نہیں ہے. اس میں لیڈر صرف ایک ہے. اس لیڈر کے میں بھی گیا تھا اپنا 22 سال کا کیریئر چھوڑ کے پاکستان پیپلز پارٹی میں، تو میں عمران کے لیے اور اس کے ایجنڈے کے لیے گیا تھا. باقی بھی جو لوگ کھڑے ہیں وہ سارے کے سارے وہ حقیقی آزادی اور تبدیلی کا ایجنڈا ہے جس میں عوام کا راج آئے. اس لیے اس پہ کسی کو اختلاف نہیں ہے. لیڈر ایک ہے، باقی مینیجرز ہیں ہمارے، جن سے فی الحال عمران خان کی غیر موجودگی میں جو ہمارے چیئرمین تھے، ہیں اور وہی رہیں گے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، تو ان کی غیر موجودگی میں جن دوستوں کو ذمہ داریاں ملی ہوئی ہیں وہ مینجمنٹ کا کام ہے. آپ نے ایک خبر تو دے دی کہ کسی طریقے سے بھی بیرسٹر گوہر کی چیئرمین شپ لی نہیں جائے گی، وہی رہیں گے ایز چیئرمین پاکستان تحریک انصاف. میں نے عمران خان نام لیا کہ وہی رہیں گے. چیئرمین تو ابھی بیرسٹر گوہر ہے نا. نہیں، وہ یہ تو مینجمنٹ ہے نا، موجودہ جو عہدیدار ہیں، جنرل سیکرٹری آتے ہیں، نائب صدر آتے ہیں، باقی عہدیدار آتے ہیں. اس میں ڈیبیٹ میں نہیں جانا چاہتا اس لیے کہ وہ آبجیکٹو ڈیبیٹ نہیں ہے. آبجیکٹو بات میں نے کہہ دی ہے، وہ میں نے آبجیکٹو بات کہہ دی ہے کہ سارا زور لگانے کے باوجود بھی پاکستان کی سیاست جو جمہوری سیاست ہے، آئینی سیاست ہے، اس کی چابی قیدی نمبر 804 جو بڑا تالا ہے اس سارے سلسلے کا، اس کی دروازے کے اوپر پڑی ہوئی ہے. چلے وہ دروازے کی طرف تو ہم جاتے ہیں، لیکن جو دروازہ کھولا گیا صبح کے ٹائم پر اور گئے اعظم سواتی صاحب، اور یہ پھر بعد میں نہ تو اعظم گن پوائنٹ پہ کھولا تھا. نہیں، وہ تو یہ انہوں نے آ کے بتایا نہیں نا، بات کلیئر ہوگی. انہوں نے بتایا نہیں آ کے. میں وہ انتظار کر رہی تھی ایکچولی بابر صاحب کہ اعظم سواتی صاحب اور بیرسٹر گوہر کوئی سٹیٹمنٹ دیں گے اس کے بارے میں. وہ کیوں چپ ہے؟ نہیں، وہ سٹیٹمنٹ انہوں نے دینی تھی جو ہماری کور کمیٹی ہے. اسی دن ہماری کور کمیٹی کی میٹنگ تھی، اس میں انہوں نے سٹیٹمنٹ دے دی تھی. جو بھی ان کی سٹیٹمنٹ ہے وہ میں نے بھی سنی تھی. اس پہ بات کی تھی ہمارے جو کے پی کے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈا پور، انہوں نے بھی بات کی، عمر ایوب نے بھی بات کی، باقی جن کے آپ نام لے رہے سب نے بات کی، میں نے بھی بات کی تھی. اس لیے وہ انٹرنل بات تھی، وہ ہم نے کر لی. اچھا، لیکن وہاں دوسری طرف سے کمپلیٹ ریبٹل آ گیا ہے کہ آپ لوگ کسی بھی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ میں ڈالنے کی کوشش نہ کریں. انہوں نے نہیں کہا آپ کو جلسہ جلوس ملتوی کرنے کو. یہ دوسری طرف کون ہے؟ اسٹیبلشمنٹ. نہیں، یہ آپ جن کے نام لے رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے کسی کا کوئی بیان نہیں آپ نے چلایا. آپ نے جو بیان چلایا ہے وہ ہے ایک وزیر وہ ہے جو سارے آ رہے ہوئے ہیں، ان کو ڈیفینس منسٹر. آپ خاموش رہنا پسند کریں؟ نہیں، میں کہہ چکا ہوں، میں چلیے کھل کے کہہ چکا. چلے اچھا، اب ذرا اس کے بعد
ان محرکات کی طرف آتے ہیں جن محرکات کی وجہ سے اس طریقے سے پی ٹی آئی موبلائز نہیں ہو پا رہی ہے. لیٹس فیس اٹ کہ پی ٹی آئی کے اندر اس ٹائم پر پھوٹ پڑ گئی ہے. وہاں شکیل خان صاحب ان کی سپورٹ مختصر کر لیں. پہلا تو یہ دو سوال آپ نے کر دیے کہ پی ٹی آئی موبلائز نہیں کر پا رہی ہے. یہ تو وہ بے شرم حکمران اور بے شرم ان کے عہدیدار کہتے ہیں جو پی ٹی آئی کا جھنڈا اس کے پیچھے انہوں نے ساری پولیس لگائی ہوئی ہے, اس کے پیچھے ساری ریاست انہوں نے لگائی ہے, اس کے پیچھے سارا پیسہ انہوں نے لگایا ہوا کہ یہ باہر نکلنا چاہیے. اس کے باوجود ہر دفعہ لوگ نکلتے ہیں. اور جو 13 کی رات تھی اس سے ایک رات پہلے اسلام آباد اور لاہور سمیت ساری جگہ لوگ نکلے. درجنوں افراد کے خلاف مقدمات ہوئے, درجنوں افراد اٹھا لیے گئے, سینکڑوں کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے کہ یہ موبلائز نہیں تھی. اچھا ایک دوسرا یہ ہے کہ پھوٹ پڑ گئی ہے, اس پہ میں کامنٹ کر چکا ہوں. میں اس کی طرف آؤں گی, یہ خواہشیں ہیں, میں اس کی طرف آؤں گی, لیکن آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کہی. آپ نے کہا ہے اگر تو یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہیوی ہینڈڈنس نہ ہو تو پھر یہ موبلائزیشن ذرا مختلف طریقے سے نظر آئے گی. فیئر انف. کیا باقی جماعتوں کو کسی این او سی کی ضرورت پڑی بابر صاحب؟ پاکستان تحریک انصاف سب سے بڑی سیاسی جماعت کے طور پر سامنے آئی ہے ان انتخابات کے اندر. there is no doubt about that. پارلیمنٹ کے اندر سب سے زیادہ نشستیں سنگل پارٹی کی آپ کی ہے, تو باہر کیوں نہیں آ رہے؟ باقی جماعتوں کو این او سی پلیٹ میں پیش کیا جاتا ہے, وہاں جا کے خوشگپیاں, کلکاریاں اور کلاکاریاں اور سیاسی اداکاریاں کرتے ہیں وزراء اور عہدیدار جو ہیں ریاست کے. اس لیے اس تفصیل میں نہ جائیں زیادہ بہتر ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ اس میں کچھ پردہ نشینوں کو بھی نام آتے ہیں جو ہمیشہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے پاکستان کے اندر پراکسی گورنمنٹس رہیں. کوئی حقیقی حکومت, مثال کے طور پہ جو 8 فروری کا الیکشن ہے اس میں حقیقی حکومت منتخب ہوئی تھی, پراکسی نظام لگایا گیا ہے. یہ پراکسی نظام اس سے پیچھے 1 سال کے قریب انہوں نے لگایا 4 صوبوں میں اور 1 مرکز میں. اس نے پاکستان کا دھڑن تختہ کر دیا ہے معاشی طور کے اوپر. اس سے پہلے انہوں نے شہباز شریف کو لگایا تھا 2 سال کے لیے, اس نے دھڑن تختہ کر دیا. اب سال ان کو مکمل ہونے جا رہا ہے. اس دوران کوئی ایک شعبہ کسی سے آج پوچھ لیں, آج جو کسان کی حالت ہے, کسان کا 8,000 اس کا خرچہ ہے, جس کپاس کی ایک اس کے پیک کے اوپر وہ اس کو 6,000 میں بیچنا پڑا. وہ رو رہے ہیں, پریس کانفرنس نہیں چلاتے وہ بھی. اس لیے کچھ ٹھیک نہیں ہوا, نہ کچھ ٹھیک ہونا ہے جب تک ہمارا مینڈیٹ چوری شدہ وہ واپس نہیں کیا جاتا, نئے انتخابات نہیں کیے جاتے. اور عمران خان کو اپنے لیے وہ کچھ بھی نہیں کہتا. میں نے پہلے بھی کہا ہے, وہ نہ کہتا ہے مجھے رہا کرو, نہ وہ کہتا ہے کہ مجھے کوئی رعایت دو, نہ کہتا ہے ڈیل دو, نہ کہتا ہے ڈیل دو. وہ کہتا ہے میرٹ پہ اوپن ٹرائل کرو. اپنا کیا, انہوں نے ایک جو سابق جرنیل پکڑے گئے فیض, ان کا بھی کہا ہے کہ ان کا بھی اوپن ٹرائل ہونا چاہیے. اور وہ قانون اور آئین کی منشا ہے کہ ہر ٹرائل اوپن ہونا چاہیے, ہر ٹرائل اوپن ہونا چاہیے. نہیں, اس کے آگے رسپانس آ گیا ہے ادارے کی طرف سے. وہ رسپانس آپ کو پتا ہے, اٹس کوائٹ اسٹرکٹ. کیا آپ کون ہوتے ہیں پوچھنے والے کہ اوپن ٹرائل کریں؟ ہم وہ ہوتے ہیں جن کے پاس اس سیاسی جمہوری سب سے بڑی پارٹی کی ایک جمہوری اور آئینی چابی ہے جس سے پاکستان چل سکتا ہے. ڈز دیٹ الاؤ کہ آپ ایک ادارے کے معاملات کے اندر انٹرفیئر کریں؟ کس معاملے میں ہم نے انٹرفیئر کیا؟ عمران خان نے 100% آئینی بات کی ہے. آئی سے دی سیم تھنگ. ہم وہ ہیں جو آئین پہ بلیو کرتے ہیں, ہم وہ ہیں جو قانون پہ بلیو کرتے ہیں, ہم وہ ہیں جو دستور کی بالادستی چاہتے ہیں, ہم وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ساری ملازمتوں کے جتنے اعلیٰ عہدیدار ہیں سارے کے سارے اپنی حدود میں رہیں, جو حدود انہوں نے حلف اٹھاتے وقت اپنے قانون کے نیچے, اس میں جوڈیشل سروس ہے, اسینشل سروس ہے, اس میں سول سروس ہے. اس وقت ہر جگہ کے اوپر ایک ہی لوگوں کی ڈیمانڈ ہے کہ پاکستان کو آگے بڑھنے دو, جو الیکٹڈ لوگ ہیں ان کو کام کرنے دو. اچھا, وہ تالے کی چابی کی بات کر رہے تھے, میں نے اس کی طرف آنا ہے, لیکن مجھے کلیریفائی کر دیجئے گا, کیا پاکستان کا ملٹری قانون یہ الاؤ کرتا ہے کہ کوئی بھی ملٹری پرسنل کا جو ٹرائل کورٹ مارشل ایف جی سی ایم ہو رہا ہے وہ اوپن کیا جائے؟ doesn't allow it. There's no law about it. FGMC جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے میں نے مقدمات اٹک کے لیے سمیت لڑے ہوئے ہیں, اوپن ہوتا ہے, کیوں نہیں ہوتا؟ کیمرہ تو نہیں. میرے منشی, میرے وکیل نے کیمرہ دیکھیں نا. اب جو کیمرہ جانا ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ اوپن اسی کو آپ کہیں جس میں پبلک تک رسائی ہو. جرنلسٹ وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ وہاں پہ ایسی جگہ پہ کیا جائے جہاں لوگوں کو ایکسیس مل سکے. اس کو کہتے ہیں اوپن ٹرائل. ویری سینسٹیو میٹر. اب ذرا آتے ہیں وہ چابی کی طرف. آپ کہہ رہے ہیں تالے کی چابی تو اصل میں عمران خان صاحب ہیں. آپ نے دسمبر کا کہا تھا کہ دسمبر کے اندر بہت ساری چیزیں تبدیل ہونے والی ہیں. اب بھی آپ کو تبدیلی نظر آ رہی ہے بابر صاحب؟ اتنی تبدیلی لوگ جس کو نظر نہیں آ رہی, الٹی سائڈ پہ تو نہیں پڑ گئی تبدیلی. اس نے
काली ऐनक पहनी हुई है, अंधेरी काली, वही जो मैं कह रहा था कि वो किसी अंधेरे में ट्रायल नहीं होना चाहिए, वही ऐनक है जिसको नजर नहीं आ रहा कि कितनी बड़ी तब्दीली पाकिस्तान के अंदर आ चुकी है। पाकिस्तान के अंदर पूरी कौम, जितना आप जोर लगाएंगे, जो बाकी रह गए थे वो भी खड़े हो गए रूल ऑफ लॉ के लिए। देखे ना, ये क्या है, ये इमरान है, ये क्या है, ये नया पाकिस्तान है, ये क्या है, ये तब्दीली है। इसलिए कि लोग वहां खड़े होंगे जो अबू सईद बांग्लादेश वाला खड़ा हुआ। इट्स नॉट अनफेयर कि आप हर चीज को इमरान खान साहब से रिलेट कर दें। अगर कोई अपने ताईं कोई कदम उठाकर चलिए जी स्टेप ले रहा है तो वो उसको क्रेडिट देना। इस तरह कर लेते हैं कि हम जो पीसीबी की तरह का क्रेडिट है ये भी उन्हीं को दे देते हैं जिनका ये विजन है। उनका विजन क्या है? लुटो दे फोटो। वो कभी पब्लिक में गए, वो 4 बंदे बुला के किसी जंगल में अपनी वीडियो बनवाते हैं। वो बाहर आए ना, इधर आप आ रहे हैं, मैंने कहा था सलीम के पास चलें, आप आ रहे हैं पान खाने। अब बताएं दिसंबर में क्या होना है बाबर साहब, अब क्या होगा? नाउ वो मेरा नहीं चीजें चेंज हो गई। मेरा नहीं ख्याल कि ये गवर्नमेंट दिसंबर तक खींच सकती है पाकिस्तान को। हालात ऐसे आ गए हैं, आप 2 चीजें मत भूलिए, ये जो अक्टूबर है और नवंबर है, हम भी काश्तकार लोग हैं, इनमें होनी है बवाई। नवंबर में तो जो ताखीर से होती है, लेट होती है, वो गंदम की। इस दफा एक्सपेक्टेशन ये है कि 40% के करीब जो कम है वो गंदम लगाई जाएगी। उसका सबब ये है कि जिन लोगों को 3-3 हजार रुपए में जिनकी और 35-3500 में जिनकी पड़ी थी, उनको 2200 में आपने देखा ना गंदम को रुलते हुए सड़कों के ऊपर। मिस हैंडल हुआ। अच्छा, मिस हैंडल नहीं हुआ, वो जान के किया गया। इसलिए कि जो सेहतमंद गंदम थी वो सस्ती खरीद के ये महंगी बाहर भेजेंगे। अभी आप देख लीजिएगा, बुआई के साथ ही बाहर भेजेंगे या सितंबर में भेजेंगे। और जो बारूद वाली गंदम थी यूक्रेन से महंगी, वो खरीद के ये लाए थे। ये सारा पैसा बनाया गया। ये उसी तरह पैसा बनाया गया जिस तरह पाकिस्तान की अभी एक स्टैंडिंग कमेटी थी पार्लियामेंट की, उसके अंदर आया। आप जरा देखें ना, जहां 2 इदारों ने छुपाने की बड़ी कोशिश की, उन इदारों ने बताया कि पाकिस्तान की तारीख में जितना ये जो सोलर पैनल्स हैं, इनके ऊपर कंपनी थी चाइनीज जिसके साथ सौदा हुआ, पैसे दुबई में पे किए गए, इसको छुपाने की कोशिश की गई। सबसे बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग वो हुई है अभी रिसेंट तारीख की, कई सालों की, आधे अशरे की या पूरे अशरे की। इसलिए ये सब माल बनाओ स्कीमें, इनका आवाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। राइट। अब जरा उस तरफ आते हैं जिसकी आप बात कर रहे थे कि ऐसा कुछ नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में फूट की मैं बात कर रही थी। बाबर साहब, आपने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, किसी की ख्वाहिश हो सकती है, बट दैट्स नॉट द रियलिटी। बट द रियलिटी इज कि आरिफ अलवी साहब को ये सारी चीजें मैनेज करने के लिए, ये फूट को खत्म करने के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई है, उसका सरबराह बनाया गया है। सब चीजें आया हो गई। आपने फरमाया कि आपके एक लीडर हैं, वो इमरान खान साहब हैं, लेकिन बिकॉज बाकी कोई लीडर नहीं था या एक हरारकी नहीं थी, उसकी वजह से पार्टी इस टाइम पर इंतजार का शिकार तो है। दिस इज मिसनॉमर। देखें, अलवी साहब हमारे जनरल सेक्रेटरी रहे हैं, उससे पहले भी वो जब सदर थे तो नहीं सियासत कर सकते थे, उन्होंने नहीं की जायज तौर पे। कौमी उमूर में दोस्तों से मशवरा, बुलाना, आना जाना किया। अब वो सियासत में आ गए। इसमें इख्तलाफ किधर से आ गया? उस शख्स का नाम लें जो ये कहता है कि मैं तब्दीली नहीं मानता, मैं पीटीआई नहीं मानता, मैं इमरान खान नहीं मानता। एक भी नहीं है। जो सारे हैं, सबकी ख्वाहिश क्या है? सबकी ख्वाहिश ये है, और जिसके ऊपर कुछ लोग अपना इजहार भी करते हैं, अपना आउटबर्स्ट भी उनका होता है, कि इमरान खान को बाहर निकालने के लिए पार्टी को और एग्रेसिव होना चाहिए। ये है पार्टी के अंदर जो वाइब है। और वर्कर जब ये कह रहा होता है, मैं उसके साथ होता हूं। पार्टी में एक और वाइब है, वो है जो अलीमा खान साहिबा कह रही है इस टाइम पर। वो कह रही है कोई लीडर नहीं चाहता कि खान साहब वापस आए। बहुत सारे पीटीआई के रहनुमा, हमारी भी ऑफ द रिकॉर्ड उनसे मुलाकातें होती है, वो भी कहते हैं कि लीडरशिप, टॉप लीडरशिप नहीं चाहती कि खान साहब बाहर आए ताकि वो सीटों पे जमे रहें। और खान साहब, मुझे मुकम्मल करने दीजिएगा। और जो वर्कर्स हैं वो भी सोशल मीडिया के ऊपर, पीटीआई के वर्कर्स इस पे रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, लीडर्स को अच्छा खासा क्रिटिसाइज कर रहे हैं बाबर साहब। सो डिविजन तो है। जिस लीडर पे जाए वो रिस्पॉन्ड करने वालों को तवज्जो से सुने और उनको जवाब देना चाहिए। जिसको भी मुझे कुछ कोई तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं अगर खुद ट्विटर हैंडल करता हूं या मेरा बेटा करता है तो मैं उसका जवाब मुझे देना चाहिए। एक ये हो गया। दूसरा ये है कि जो आपने नाम लिए, वो एक घरेलू सी लड़ाई बनाने की कोशिश की जा रही है। कोई इंडियन ड्रामे के फनकार, जिस तरह नहीं हर दफा इनका ड्रामा फेल हो जाता है बीबी और घरेलू सी कुछ बात चले। देखें, कोई लीडरशिप, ये खानदानी लीडरशिप, कितने लोगों को मिनिस्ट्रियां दी थी इमरान खान 3.5 साल इख्तिदार में रहे, कितने लोगों को उन्होंने ओहदे दिए थे जो जिनका ताल्लुक उनसे, उनके खानदान के साथ था। अपने घर की सीट उन्होंने किसको दी है? इसलिए वो मेरिट के ऊपर चलते हैं जिस हद तक इंसानी तौर पे मुमकिन है। और हमें जो समझ आती है, अलीमा साहिबा खानदान को क्रिटिसाइज नहीं कर रही बाबर साहब, अलीमा साहिबा लीडरशिप को क्रिटिसाइज कर रही हैं।
نہیں جو میں تو ان کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دوں گا, وہ بین ہے, اسی لیے وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ نہیں نکالنا چاہتے. ذرا تھوڑا آپ بھی بین ہے. ڈیفینیٹلی یہ بڑا نازک رشتہ ہوتا ہے. میری تو نہیں تھی بدقسمتی کے ساتھ, اور میرے اماں جی بھی ہمیشہ ریگریٹ کرتی تھی کہ ہر ماں کی بیٹی ہونی چاہیے, لیکن ساری خدمت, ساری جو بھی عبادت سمجھ کے بھی آپ کریں, لیکن وہ بیٹی والا نہیں. بین کا, اور میں نے خود ان کو سنا لاہور کی ایک کورٹ میں کھڑا تھا, مجھے وکیلوں نے ادھر سے ادھر سے کہا کہ آپ ان کو, میں نے کہا کیوں کہوں, انہوں نے کہا کہ آپ نے سنے بغیر میرے بھائی کی ضمانتیں منسوخ کر دی ہیں, تو میں اگر واپس لے لیتی ہوں ابھی تو مجھے جیل بھیج دیں. انٹرسٹنگ. جج کو کہا, انٹرسٹنگ, اور درجنوں لوگوں کی موجودگی میں کہا, بھائی اور وہ بھائی, اور اس سے یہ سلوک. ظاہر ہے جو بولتی ہیں وہ کوئی پارٹی پالیسی نہیں بولتی, وہ ایک اپنی جو ان کو میرٹ پہ بات کچھ سمجھتی ہیں کہ یہ درست ہے, اور کورٹ میں بھی نہیں چھوڑا بولی. بات یہ بابر صاحب کہ آج سارے یہی بات کرتے ہیں کہ وہ پالیٹکس کا حصہ نہیں ہے, وہ بیسیکلی بہن ہونے کی حیثیت سے کر رہی ہیں, لیکن انہوں نے پشاور میں اور مردان میں آج باقاعدہ طور پر دورہ کیا ہے, وہاں کے ممبران سے ملی ہیں, تو سیاست کے اندر تو وہ ایکٹیو ہو گئی. کیوں نہ کریں, نہیں وہ کریں, اس پہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, میں پوچھے کیا مسئلہ ہوگا. جہاں نکلنے نہیں دے رہے, پالیٹکس میں جہاں نکلنے نہیں دے رہے وہ کہا جائے آپ نکل نہیں رہے, جہاں کوئی جا رہا ہے آپ کیوں جا رہے ہیں. جلسہ آپ نے رکھا تھا, کیوں رکھا ہے, ملتوی کیا ہے, کیوں ملتوی کیا ہے. ایک اور جلسے کی بات کرنی ہے میں نے ویسے, لیکن وہ پالیٹکس کا حصہ تو بن گئی ہے بابر صاحب, اب اس کو گھریلو بات تو نہیں کہا جا سکتا نا, اب تو پالیٹکس آ گئی باقاعدہ. نہیں پالیٹکس کیا, وہ قومی امور ہے. عمران خان قوم کا لیڈر ہے, قوم کی پلس ہے, قوم کی امید ہے, اس لیے ان کے لیے بین نکلے, بھائی نکلے, اجنبی نکلے, کسی دوسری پارٹی کے لوگ سارے آواز اٹھا رہے ہیں اپنے اپنے طریقے سے, وہ سارے کے سارے ان کو اور زور سے یہ آواز اٹھانی چاہیے. باقی سارے علیمہ صاحبہ کے, مطلب آپ علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ کھڑے ہوں گے اگر وہ اس طرح سے مہم چلاتی ہیں, تو یو ول بی ود ہر. عمران خان کے کہنے پہ وہ بھی کرتی ہوں گی, میں بھی کرتا ہوں گا, سارے کریں گے. عمران خان باقی سارے کیوں نہیں اٹھ کے آ رہے؟ از دی لیڈر, اور یہ اس طرح سے تفریق نہیں پیدا کی جا سکتی اس طرح کی کسی کو ڈیبیٹ کو چھیڑ کے. ان کو سے کوئی فائدہ نہیں ہو جو چھیڑنے والے ہیں, چڑھوانے والے. اچھا ایک اور, کیونکہ ہم ڈویژن کی بات کر رہے ہیں, ابھی 27 اگست کو ایک جلسہ ہونا تھا لاہور میں, شوکت بسرا صاحب نے کینسلیشن کی اناؤنسمنٹ کر دی, اور وہاں ڈویژن ہو گئی اب لاہور اور پنجاب کی لیڈرشپ میں کہ نہیں, یہ جلسہ تو نہیں ملتوی کرنا تھا, جلسہ ملتوی کرنا تھا. یعنی ایک کوئی گائیڈ لائن نہیں ہے. آپ 8 پہ نظر رکھیے, اور ہر ہفتے اس کے بعد ہم پنجاب میں جلسے کریں گے, اور ان جلسوں میں جو گڑبڑ ہوگی وہ جلسہ رکوانے والی جو طاقتیں ہیں ان کے ذمہ ہے, وہ پاکستان تحریک انصاف کے ذمہ نہیں ہے. ہم نے ایک دفعہ اپنے دل کی آواز تھی ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, اور ساتھ اس کے اس سے پہلے بھی عمران خان کے یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی کسی قومی وجہ سے اپنے پالیٹکس کو تھوڑی دیر کے لیے. آپ کو یاد ہے جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا, کس پولیٹیکل پارٹی نے اس میں ہمت تھی کہ وہ آ کے کوئی ہمیں اٹھا دیتا یہاں سے جو ہمارا دھرنا لگا. that was a positive thing, جو پازیٹیو ہے وہ پازیٹیو. یہ بھی وہی ہے. لیکن مجھے یہ بتا دیجیے گا, آپ یہ کنفرم کر رہے ہیں بابر صاحب, آپ نے کہا 8 تاریخ پہ نظر رکھیں اور اس کے بعد ہم پنجاب میں جلسہ, سو ہم یہ کنفرم سمجھے کہ 27 کا جلسہ لاہور میں کینسل ہے. نہیں, مجھے نہیں پتا کہ وہ کینسل ہے یا نہیں ہے, اس لیے کہ میری لاہور کے کسی سے بات نہیں ہوئی, اور جو جلسہ ہے ہمارا, جہاں جلسے ہیں وہ سارے ہوں گے. میں تو کہہ رہا ہوں ہر ہفتے ہوں گے. اچھا وہ کے پی کے گورنمنٹ بھی کہہ رہے ہیں, اور گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے کہ 8 تاریخ کو بھی انہوں نے ڈیلے ہی کرنا ہے, ہونا یہی ہے جو 22 کو. کون سی گورنمنٹ؟ جو گورنمنٹ ہے گورنمنٹ کون سی ہے؟ وہ جو کہتے ہیں کہ ہمیں زبردستی بٹھایا ہوا ہے, اور زبردستی بٹھانے والا کہتا ہے بہ جا, ہم بہ جاتے ہیں, وہ جو خود کہتے ہیں. وہ ان کے اندر سے کچھ لوگ, وہ رانا تنویر صاحب نے کہا کہ کاش ان لوگوں کو کرسیاں مل جاتی تو وہ یہ بات نہ کہتے, وہ بات الگ, ان کے آپس کی رفٹس ہیں, ان کی بھی آپس کی رفٹس ہیں. لیکن یہاں جو ہے یہ مجھے بتا دیجیے گا کہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے یہ تھیفز دے آلویز فیل اپارٹ on the distribution of stolen money. کوئی کسی میں کوئی اختلاف نہیں ہے, وہ سارے پیسوں پہ لڑتے ہیں. تو ایسے کمیٹی بنا دی گئی ہے عارف الوی صاحب کی سربراہی میں. پاکستان تحریک انصاف آگے بڑھ رہی ہے, وہاں پہنچ گئی ہے جہاں کوئی مقابلہ اس کا نہیں. I just want to ask, that committee وہ ویسٹ آف ٹائم ہو گئی پھر بیسکلی. عارف الوی صاحب کی سربراہی میں جو کمیٹی بنائی ہے اختلافات کو دور کرنے کے لیے. آپ کی رائے کے اوپر میں کیوں رائے دوں؟ میں تو پوچھنا چاہ رہی ہوں. I have expressed myself already. No comments on that. کامنٹس نہیں, میں نے کامنٹس کر دیے پہلے. میں وہی کنفرم کرنا چاہ رہی تھی. بٹ تھینک یو ویری مچ بابر صاحب, آپ نے دسمبر کا ابھی بھی بتایا ہوا ہے. دسمبر ابھی بھی میری, میں نہیں بتایا ہوا, عمران خان نے بھی بتایا ہوا. چلے
that is true. آپ کی اور ان کی بات کو انسائڈ کر رہی ہے. But we'll see what happens in December as well. اور بابا صاحب میں آپ کو زحمت دیتی رہوں گی. Thank you very much. It's always a pleasure having you in the program. اسی کے ساتھ بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. Continue the political discussion. مولانا صاحب کی جماعت میں کیا ہو رہا ہے بات کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. JUI اس ٹائم پر سب سے اہم جماعتوں میں سے ایک جماعت بنی ہوئی ہے جس کی قربت پاکستان تحریک انصاف کو بھی چاہیے اور حکومت کو بھی چاہیے, اور دونوں اطراف سے کوشش اپنی جگہ پر چلتی رہی, لیکن فی الحال پاکستان تحریک انصاف کا پلڑا JUI کی قربت حاصل کرنے میں اچھا خاصا بھاری نظر آ رہا ہے. اور اسی حوالے سے پارلیمانی امور کے اوپر بھی معاملات کو میوچولی آگے لے کر جانے میں ایک کمیٹی تشکیل دی گئی, جس کے اندر JUI کی طرف سے کامران مرتضیٰ صاحب ہیں اور وہاں سے شبلی فراز صاحب ہیں. PTI سے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, JUI کے سینئر رہنما ہیں. بہت شکریہ کامران صاحب, آپ نے جوائن کیا. مجھے اتنا معلوم ہے کامران صاحب کہ ابھی آپ مولانا صاحب سے ملاقات کر کے ہی آئے ہیں پروگرام کے لیے بالخصوص. کچھ بتائیں گے سینیٹر صاحب کہ کیا ڈیسائیڈ ہوا, واٹ از آگے کا جو لاہ عمل ہوگا JUI کا؟ دیکھیے, ہم نے آگے بڑھ رہے ہیں PTI کے ساتھ, اور پرسوں کے لیے میٹنگ بھی طے کر دی ہے. میں کوئی میٹنگ طے کرنے سے پہلے مولانا صاحب سے انسٹرکشنز چاہتا تھا, جب تک کیونکہ کل اس میں ایک نئی ڈیولپمنٹ تھی, تو میرے ذہن میں اپنے سوالات تھے کہ میں کس حد تک آگے جا سکتا ہوں, کس حد تک آگے بڑھ سکتا ہوں. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میٹنگ سے جیسے ہی دی مومنٹ فارغ ہوئے, میں وہیں پہ تھا, تو میں نے بیرسٹر گور صاحب سے بات کرنے کی کوشش کی. وہ شاید نماز پڑھ رہے تھے. بعد میں ان کا میسج آیا مگر آپ کا پروگرام شروع ہو گیا. اس میں نے ان کے اپنا حسین صاحب سے بات کی ہے اور ان کو کہا ہے کہ جی پرسوں کے لیے میٹنگ رکھ لیجئے. تو پرسوں ہم نے میٹنگ رکھی ہے 2 بجے پارلیمنٹ لاجز میں. رائٹ. کامران صاحب, کیا میں اس بات سے یہ اخذ کروں کہ آپ کی بات سے کہ آپ نے آگے پرسوں کی میٹنگ کنفرم کر دی ہے کہ جو کل کے معاملات جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, زرداری صاحب کا آنا, بندوق تحفے میں گفٹ دینا اور مولانا صاحب سے ایک ملاقات کرنا, اینڈ وی نو کہ جہاں زرداری صاحب آ جاتے ہیں, مولانا صاحب آ جاتے ہیں, وہاں سیاست کے اندر بڑی تبدیلیاں بھی ہو سکتی ہیں. تو وہ کوئی تبدیلی کرنے میں سکسیسفل نہیں رہے زرداری صاحب؟ متزلزل تو نہیں ہوئے مولانا صاحب نے جو ابھی اس ٹائم پر ڈیسیجن لیا اس سے؟ زرداری صاحب دوستی کے حوالے سے آئے تھے, پرانی دوستی ہے مولانا صاحب کے ساتھ زرداری صاحب کی, اور اسی دوستی کے حوالے سے آئے تھے اور گپ شپ لگی. معاملہ آپ اس کو سیاسی سے زیادہ سماجی سمجھ لیجیے. سیاسی باتیں یقیناً ہوئی ہیں, مگر کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے کہ ہم جو ہے نا کوئی ان کے ساتھ سیاسی حوالوں سے آگے بڑھ رہے ہیں. سیاسی حوالوں سے ہم نے ان کے ساتھ کوئی بھی جو ہے نا وہ ہمارے نہ انہوں نے کہا ہے نہ ہم نے آگے بڑھے ہیں. گپ شپ ہے, گپ شپ کے حوالے سے وہ بیٹھے ہیں آپس میں اکٹھے, اور ایک بندوق کہہ لیں, پسٹل کہہ لیں, اس کا تحفہ دیا ہے انہوں نے. میں تو کہہ رہا تھا کہ شاید ہمیں بھی دیں گے, سب کے لیے ایک ایک دیں گے. لیکن یہ اس تحفے کی اہمیت ویسے آپ کو پتہ ہے سینیٹر صاحب بڑی نظر آتی ہے, کوئی پیغام سا لگتا ہے یا ایک قربت بڑھانے کا ایک طریقہ بھی لگتا ہے. تو ہم کیا یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ ابھی تو ذاتی سی ملاقات تھی, لیکن آگے چل کے کوئی اور بریک تھرو بھی ہو سکتا ہے؟ کیونکہ یہ ذاتی سی جو ملاقات تھی اس کے ٹھیک 1 دن بعد تھی جب پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پارلیمانی امور کے اوپر معاملات کو اکٹھے لے کر چلنے پر ڈیسیژن ہو گیا. مگر اس کے ٹھیک 1 دن کے بعد ہم نے PTI کے ساتھ میٹنگ فکس کر دی. تو ہم یہ سمجھیں کہ زرداری صاحب کی کوشش ناکام رہی. Is that so, کامران صاحب؟ نہیں, وہ آئے تھے, ہمارے دوست ہیں, ہمارے بھائی ہیں. میں خود ذاتی طور پہ ان سے کافی متاثر ہوتا ہوں, جس طرح سے وہ اسپیشلی جب ان کے گھر جائیں کھانے کے لیے جس طرح سے سرو کرتے ہیں, جس طرح سے جو کلچر ہے ان کا سندھ کا, اس حوالے سے جس طرح سے بچ جاتے ہیں, تو وہ ان کی میں بہت زیادہ رسپیکٹ کرتا ہوں. مگر وہ ایک دوستی کا وہ تھا, دوستی کا جیسر تھا کہ مطلب انہوں نے یہ بھی جو ہے نا وہ شاید اپنے ذہن میں نہیں لائے کہ میں اس وقت پریزیڈنٹ آف پاکستان ہوں اور میں کسی کے گھر جا رہا ہوں یا کسی دوست کے ایون گھر جا رہا ہوں, تو بھی جو ہے نا کوئی انہوں نے کوئی
अपने आप को कोई बहुत बड़ा समझा। वो आए हैं दोस्तों की तरह से आए हैं और हमारा भी एहतराम उनके लिए दोस्तों की तरह है। राइट। वैसे मौलाना साहब भी वज़ादार हैं, जरदारी साहब भी वज़ादार हैं, दो वज़ादार मिलकर बैठ जाएं तो मामला कहीं ना कहीं कुछ तब्दील हो सकता है। परसों की मुलाकात के बाद कुछ एक्सपेक्टेशन हो सकती है कामरान साहब कि मामलात जो है वो उस सिमत में चले जहां आप लोगों को असल में मसला है। मेरा इशारा केपीके की तरफ है। जेयूआई का असल मसला या असल सीटों का जो हेरफेर है वो तो केपीके की तरफ से है, तनाजा भी वही है, और वहां तो पीटीआई है। तो पीटीआई के साथ ही आप चल रहे हैं और उधर ही कुर्सियों सीटों के ऊपर तनाजा है। देखिए हमारा मसला जो है ना 2 जगहों पे है, बल्कि रादर 3 जगहों पे है। बलूचिस्तान में है। बलूचिस्तान में जो ना वो हमारा शेयर जो है वो उठा के फ्यूडल्स को दिया गया। वो भले फ्यूडल्स जो है ना इस वक्त किसी पार्टी में इस वक्त किसी के कहने पे वहाँ पे मौजूद हैं, वो हमारा जो एक जेन्युइन शेयर है वो उसमें जो है ना कट लगाई गई। इसी तरह से हमारा शेयर जो है वो जेन्युइन शेयर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में भी है। मुझे नहीं समझ आती कि उसकी रीज़न क्या है कि क्यों उसमें जो है ना उसको उसमें कट लगाई गई है। हमारे साथ क्या जो है ना वो दोस्तों की नाराज़गी थी कि वो हमें जो है ना वो काट के जो है वो दूसरों को बेनिफिट देगी। मगर इसके साथ साथ तीसरा सूबा भी है जो सिंध में भी हमारी कुछ सीटें बन रही थी, मगर उसको भी जो है ना वो उन्होंने कर्टेल किया है या ख़त्म किया है सिंध में एज ए होल। तो गिला शिकवा हमारा बहुत सारे दोस्तों के साथ है जिसमें पीटीआई भी शामिल है। पीटीआई के साथ इस वक्त चूंकि हम आगे बढ़ रहे हैं, हमने उस तलखी को बहुत हद तक कम कर दिया है कि जो कि कुछ अरसा पहले थी। अब देखिए कि उस तरह से तलखी ना उस तरफ से कोई तल्ख बात आती है ना हमारी तरफ से। तो एक आप इसको कामयाबी दोनों जमातों की तरफ से या सियासत की कामयाबी या पाकिस्तान के लिए एक अच्छी बात आप कह सकते हैं। मजीद आगे हम इशूज़ की बुनियाद पे बढ़ रहे हैं। पार्लियामान के अंदर जो ना हमने डिसाइड किया है कि पार्लियामान के अंदर जो है जैसे कानून साजी होगी या इशू टू इशू जो ना हम उसको डील करेंगे, और इसीलिए जो ना उसमें सब कमेटीज भी बनी है। मैं कानून साजी की तरफ मैंने आना है कामरान साहब, गौहर साहब हैं, दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट मैटर और आप उसको लीड कर रहे हैं जेयूआई की तरफ से, तो आई हैव टू कम एट दैट एज वेल। लेकिन क्योंकि हम इशू टू इशू चीजें रिजॉल्व करने की बात कर रहे हैं, तो केपीके के अंदर एक सीएम साहब की जो नशस्त है वो भी जेयूआई और पीटीआई में एक इशू है। और आपने बड़े इंटरेस्टिंग वर्ड्स यूज किए, हमें काट के दूसरों को बेनिफिट दिया गया, यानी आपको काट के पीटीआई को केपीके में, और आप फरमा रहे हैं कि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी को बेनिफिट दिया गया। सो यहां जो इशू है सीएम साहब की कुर्सी, आप देखते हैं वो बहुत अरसे रह सकेंगे? क्योंकि कल गवर्नर केपीके मेरे साथ थे और वो कह रहे थे बहुत देर तक सीएम केपीके अपनी कुर्सी पे बराजमान नजर नहीं आएंगे। आपको क्या नजर आता है? मैं चूंकि मेरी इस वक्त एक दोहरी जिम्मेदारी है, एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे भी और एक कमेटी को भी जो ना वो मुझे लेके साथ वो करना पड़ रहा है, तो इस पे तबसरा करते हुए जो मुझे थोड़ा सा मोहतात होना पड़ता है। मगर यहाँ पाकिस्तान में जब हुकूमतें हों, भले वो सूबों की हों या भले वो वफाक की हो, उसमें बहुत जगहों पे जो है ना वो बड़े मसाइल आते हैं, और यकीनन जो है ना वो बावजूद इसके कि डीआई खान से जो है ना वो गवर्नर साहब का भी ताल्लुक है, जो सीएम साहब है वहाँ से उनका भी ताल्लुक है, मौलाना साहब का भी ताल्लुक है, और उस ताल्लुक के हवाले से हम भी जो है ना रिजर्वेशन रखते हैं। मगर स्टिल जो है ना उनको आगे चलना जो है ना वो मुश्किल पेश आएगी, मेरा ख्याल है। मैं एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे ये बात करता हूँ कि गंडापुर साहब को थोड़ा सा नहीं बल्कि शायद थोड़े से ज्यादा प्रॉब्लम होंगी। और ये प्रॉब्लम्स क्या हो सकते हैं सेनेटर साहब? ये प्रॉब्लम्स क्यों अराइज होंगे? जेयूआई की वजह से या कुछ और वजूहात होंगी? तो खैबर पख्तूनख्वा नहीं, जेयूआई कोई प्रॉब्लम इस वक्त क्रिएट नहीं कर रही। हमने आप देखिए कि हमने जो है ना वो उस वक्त सीज फायर कर लिया था जब इमरान खान साहब जो है ना वो कस्टडी में गए थे। तो मौलाना साहब ने कहा था कि जो शख्स कस्टडी में चला जाए उसके खिलाफ बात नहीं करनी। उसके बावजूद कि हमारे पे बातें होती रही, हमारे पे गोलाबारी होती रही, मगर हमने जो है ना वो रिस्पॉन्ड नहीं किया। अब भी जो है वो हम चूंकि मफाहमत की फ़ज़ा को आगे लेके चलना चाहते हैं और चाहते हैं कि वर्कर्स के दरमियान दूरियाँ जो है जो कि कम हो रही हैं मज़ीद कम हो, मगर स्टिल जो है ना वो बहुत सा फासला है, बहुत सा सफ़र है जो हमें तय करना है आपस में बहुत नज़दीक। तो आप जो वर्कर्स की दूरियां कम करना चाह रहे हैं, हम क्या ये इससे ये अखज़ कर रहे हैं कि
दोनों जमातें मिलकर कोई जलसे या धरने या एहतजाज की तरफ भी आएंगी अगर वर्कर्स की दूरियां कम करनी है तो, क्योंकि स्ट्रीट पावर तो JUI के पास है। देखिए, ये बात अभी तक प्रीमेच्योर है। हम जो पुराना हमारा जो तजर्बा है हमारे पुराने दोस्तों के साथ, उसका नतीजा ये हुआ कि हमने जो ना वो जितनी सीटें उस वक्त हमारी थीं, बावजूद पूरे इत्तेहाद को लीड करने के, सब कुछ होने के, हम आधी सीटें जो है ना वो हमने कम करवाई, दोस्तों की बढ़ी और हमारी कम हुई। तो हम ऐसा तजर्बा जो है ना फिल वक्त हमारे जहन में नहीं है कि हम मजीद जो है ना वो अपना साइज रिड्यूस नहीं करवाना चाहते दूसरों को कंधा दे के फिलहाल इशू बेस्ड। सो इन शॉर्ट आप किसी के आला कार नहीं बनेंगे, इज दैट ट्रू? कामरान मुर्तज़ा साहब यही कहना चाह रहे हैं? मैं इसको इस तरह से कह देता हूं कि हम रेंट अ क्राउड नहीं है। वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। अच्छा कामरान साहब, अब जरा कानून साजी की तरफ आते हैं। पहले ये खदशा था कि शायद अदलिया के हवाले से इस बार जो सेशन बुलाया गया है उसके अंदर कानून साजी की जाए, फिर गवर्नमेंट ने कहा कि ऐसा कोई हमारा प्लान नहीं है। तो ये जो आप लोगों ने पार्लिमानी अमूर के ऊपर जो आप लोगों ने एक साथ चलने का एक इरादा किया है, उसमें पहला एजेंडा क्या है? देखिए, ये एक आप समझ लीजिए कि गवर्नमेंट ने खुद जो है ना एक फीलर छोड़ा था कि कोई पैकेज ला रहे हैं जिसको जो है ना वो आपके पास मीडिया में आके, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में भी और प्रिंट मीडिया में भी डिनाई करते हैं। मगर फीलर वहीं से आया था कि कोई पैकेज है, कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज, जो कि उन्होंने बगल में दबा रखा है। उसमें मुद्दत मुलाजमतों के हवाले से भी कुछ वो बातें थी। तो इसी हवालों से जो है वो हमने इकट्ठे चल के PTI के साथ जो मतलब जो इनिशिएटिव जो है आप लिया है या जो आप इनिशियल स्टेज है, वो उसी हवाले से कि हम इकट्ठे तौर पे अपनी, उनकी भी एक सोच है, हमारी भी एक सोच है, तो इकट्ठे चलने की कोशिश करते हैं। तो क्या अगर कोई ऐसा कोई पैकेज आता है तो अपोजिशन में बैठी हुई एक जमात के तौर पे हमें क्या करना है, उनको क्या करना है, क्या हम दोनों जमातें मिल के कोई ऐसा मौक़िफ़ ले सकती हैं, नहीं ले सकती हैं, कौन सी चीज़ हमारे ख्याल के मुताबिक दुरुस्त है, कौन सी चीज़ उनके ख्याल के मुताबिक दुरुस्त है, क्या हमारे ख्याल में गलत है, क्या उनके ख्याल में गलत है, और आगे बढ़ा जा सकता है। ये इसलिए ये कमेटी फिल वक्त जो है ना, इसका आप ये समझ लीजिए कि टर्म्स ऑफ रेफरेंस यही है इस वक्त। राइट। लास्ट क्वेश्चन कामरान साहब, और ये थोड़ा हाइपोथेटिकल सवाल है और मुझे पता है आप हाइपोथेटिकल सवालों को जरा अवॉइड करते हैं, लेकिन मैं फिर भी आपकी इजाजत से आपके सामने पुट फॉरवर्ड करूंगी। आपको ये इत्तेहाद, आपका और PTI का इत्तेहाद, नहीं चलिए कोलैबोरेशन कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, कब तक चलता हुआ नजर आता है? इत्तेहाद से तो मैं इनकार करता हूं कि कोई इत्तेहाद कोई नहीं है। हम दोनों अलग अलग जमातें हैं। इवन जिस इत्तेहाद का PTI हिस्सा है वो हम उसका भी हिस्सा नहीं है। हम अलग अलग जमातें हैं, मगर एक अपोजिशन में बैठी हुई जमात के तौर पे हमने दोनों जमातों ने इकट्ठे मिलके पार्लिमानी साइड पे चलने का फैसला किया है। मगर वो सारा कुछ इशू बेस्ड है, हर एजेंडे से मुताल्लिक है। कोई ऐसी इत्तेहाद की बात अगर किसी के ज़हन में है, किसी के ज़हन में ये बात है कि कोई हम जो है ना कोई अपनी स्ट्रीट पावर जो है ना वो रोड्स पे ले आएंगे किसी वाक़े की नतीजे में, तो ये अभी तक ये सारी बातें प्रीमेच्योर हैं। ये मुमकिन हो सकता है, मगर ये इस वक्त जो है ना ये सारी बातें जो है ना काबिल वक्त हैं, इसको इसका हिस्सा ना समझा जाए। गॉट योर पॉइंट। लेकिन कोलैबोरेशन कब तक चलते हुए देख रहे हैं कामरान साहब? कोई एक्सपायरी डेट नजर आ रही है या अभी फिलहाल नहीं? जब नहीं, एक्सपायरी हम नहीं चाहते। हम जब तक ये असम्बलियाँ मौजूद हैं, अगर इससे पहले कोई असम्बलियाँ ख़त्म हो जाती हैं तो शायद हम आपस में मुकाबल हों, जैसे कि माजी में जो ना नून्स के साथ भी मुकाबल हो गए, पीपल्स पार्टी के साथ भी मुकाबल हो गए हैं। और हमारा तो मतलब एक ऐसी जगह, एक ऐसा सूबा मौजूद है जब हम आपस में मुकाबले में रहते हैं, तो मुमकिन है कि हम आपस में मुकाबले में आए। और जल्द या बदेर कामरान साहब? ये भी मुमकिन है कि जी नहीं, हम चलना चाह रहे हैं, हमारी तरफ से संजीदगी है, पूरी संजीदगी के साथ चलना चाह रहे हैं। और ये नहीं है कि हम न चलना चाह रहे हो, तो मैं जब तक मैंने इंस्ट्रक्शंस नहीं ली थी, मैं उस वक्त तक मजीद बात को आगे नहीं चलाना चाह रहा। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे। ब्रेक के बाद बात करेंगे क्रिकेट वर्सेस पाकिस्तान में बाकी खेल।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाजरीन, हम लोगों ने क्रिकेट को दिल के करीब रखा, हमेशा इसको एक ताजीम वाले खेल के तौर पर देखा, लेकिन आजकल क्रिकेट हम लोगों को मायूस पे मायूस किए जा रहे हैं। एक जगह क्रिकेट के अंदर हम नाकामी पे नाकामी देख रहे हैं, तो दूसरी जगह हम लोगों को बाकी मुख्तलिफ खेलों के अंदर पाकिस्तान आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अरशद नदीम की मिसाल आपके सामने है जेवलिन थ्रो के अंदर। इसके अलावा पाकिस्तान ने कई गोल्ड जीते हैं, जिसके अंदर से मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स के अंदर बानो भट्ट, जिसके अंदर से ईमान खान ने सीनियर विमेन फ्लाईवेट के अंदर गोल्ड जीता है। उसके बाद फिर 7वें ताइक्वांडो चैंपियनशिप के अंदर पाकिस्तान के आमिर खान ने गोल्ड मेडल जीता है। 21 अप्रैल 2024 को मिक्स मार्शल आर्ट्स से ताल्लुक रखने वाले, बेसिकली बलूचिस्तान से ताल्लुक रखने वाले फाइटर शाहजेब रिंद ने इंडिया के राणा सिंह को शिकस्त दी। 2 जून 2024 को महानूर ने गोल्ड मेडल हासिल किया। इनकी बहन ने, महानूर अली और महविश अली, दोनों ने अप्रैल के अंदर ऑस्ट्रेलियन जूनियर ओपन चैंपियनशिप के अंदर तलाई तमगे हासिल किए थे। इसी तरीके से एक लंबी फहरिस्त है। मैं आपको वो 3 बहनें जो हैं, वेरोनिका, सोहेल और इनकी एक और सिबिल और ट्विंकल सोहेल, इन्होंने भी पाकिस्तान का सर फखर से रोशन किया, बुलंद किया। बहुत सारी और फहरिस्त है, लेकिन अब जरा मैं क्रिकेट की तरफ आऊंगी। 23 साल के अंदर पाकिस्तान को बांग्लादेश ने टेस्ट क्रिकेट के अंदर शिकस्त नहीं दी थी, लेकिन अब यह बात भी जो है होम ग्राउंड के अंदर इस कदर बेइज्जती कि होम ग्राउंड में हम लोगों के साथ ये हुआ। इससे पहले T20 वर्ल्ड कप के 11वें मैच में अमेरिका ने पाकिस्तान को सुपर ओवर में 5 रन से शिकस्त दे दी थी। T20 वर्ल्ड कप 2024 में पाकिस्तान भारत से जीता हुआ मैच हार गया था, एंड सो ऑन सो फोर्थ। क्रिकेट को या तो रिवैम्प कर लें या अपनी अटेंशन बाकी खेलों की तरफ ले जाएं, यही एक तरीका रह गया हमारे पास। बांग्लादेश को हाउएवर हम मुबारकबाद देंगे। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।